बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, आपको बाकमाली उर्दू चैनल पर खुश आमदीद। स्टूडेंट्स, जमात नाहुम की नई मॉडल दरसी किताब की मश्क में एक नया मौजू भी शामिल है और ये मश्क है गज़ल नंबर 1 की मश्क के आखिर में दी गई सरगर्मी में तकरीर। तो यहाँ पर आपको जो है एक मौजू दिया गया है जमहूरी रवैया, और इस मौजू पर आपको 250 अल्फाज पर मुश्तमिल एक तकरीर करने का कहा गया है, जिसमें अशार और हवाले भी लाजमी लिखने का बोला गया है। तो ये मैंने आपको तकरीर जो है वो पहले करवा दी थी जमहूरी रवैये पर। तकरीर मैंने आपको पहले अपने हैंड रिटन नोट्स के साथ जो है ये करवा दी थी। तो अब हम मज़ीद कुछ मौज़ूआत पर जो है वो तकरीर लिखना और तकरीर करना जो है वो सीखेंगे। स्टूडेंट्स, तकरीर करते हुए आपने चंद बातों का ख्याल जो है वो ज़रूर करना होगा कि आप अपने सामने मौजूद सामईन का पहले तयन करेंगे कि वो किस रुझान के हैं और किस शोबे से ताल्लुक़ रखते हैं। इल्मी और अदबी शख्सियात हैं तो उनके जो है वो के मुताबिक जो है, और तकरीब के कि वो किस मौजू पर तकरीर जो है वो रखी गई है, किस मौके की मुनासबत से रखी गई है, इन चीज़ों को आपने मद्देनज़र रखना होगा। और इसी के मुताबिक दूसरी बात जो आपने मद्देनज़र रखनी है वो मौजू के बारे में होगी कि मौजू का इंतखाब भी फिर आपने उसके मुताबिक ही चुनना होगा। उसके बाद तीसरी चीज़ जो आप मद्देनज़र रखेंगे वो मवाद की तैयारी होगी। तो जब आप किसी तकरीर का मौजू चुनते हैं तो उस मौजू पर जब आप तकरीर लिखते हैं तो उस तकरीर का मवाद जो है वो ऐसा होना चाहिए जो दिलचस्प हो, ठीक है, और बहुत ही मुतासिर कुन अंदाज में वो मवाद आप पेश कर सकें, ठीक है, जो सब की जो है तवज्जो हासिल करे। और उसके बाद चौथे नंबर पे आपके अल्फाज का चुनाव ऐसा होना चाहिए, आपके पास बहुत अच्छे अल्फाज का ज़ख़ीरा होना चाहिए, बहुत गहरा मुशाहिदा होना चाहिए, बहुत अच्छी मालूमात होनी चाहिए। आपके वो अल्फाज का जो चुनाव हो तो वो सामईन की दिलचस्पी बढ़ाने का बायस हो, ठीक है, और बिल्कुल भी उनको बेजार ना करे, उकताने पर मजबूर ना करे। उसके बाद आपने 5वें नंबर पर वक्त का ख्याल रखना है। तकरीब के मुताबिक अगर आपको वक्त जो है वो दिया गया है कि 2 मिनट के अंदर आपने ख़त्म करनी है या 5 मिनट के अंदर, तो उसके मुताबिक आप अपने पैराग्राफ और अपना मवाद जो है वो तैयार करिएगा, यानी वक्त का लाजमी ख्याल रखना होगा। और छठी बात जो आपने ख्याल रखना है वो है प्रैक्टिस, यानी कि मश्क। जो भी आपने तकरीर करनी है तो एक अच्छा मुकर्रर जो होता है वो हमेशा मश्क करके जाता है। और ये मश्क आपने कैसे करनी है, घर में आप आईने के सामने खड़े होकर मश्क करें, अपने घर वालों के सामने करें, उन्हें अपनी तकरीर सुनाएं और उनसे राय भी लें। उसके अलावा आप अपने दोस्तों को सुना सकते हैं, ठीक है। तो इस तरह से आपने मश्क ज़रूर करके जानी है। एक और चीज़ जिसका आपने ख्याल रखना है वो ये है कि अपनी तकरीर में आपने ज़िंदगी से मिसालें देनी हैं, हकीकत पर मबनी जो है वो तकरीर लिखेंगे जहाँ जिसमें आप ज़िंदगी की मिसालें दे सकें, हक़ाइक़ से ज़्यादा करीब दिखा सकें, तो वो सबसे अच्छी रहेगी। उसके अलावा आपने अपनी तकरीर में अशार का और हवालों का इस्तेमाल ज़रूर करना है, ये आपकी तकरीर को और ज़्यादा जो है वो मुतासिर कुन बनाएगा। इसके अलावा आप अपनी तकरीर जो है वो छोटे छोटे फ़िक्रात में लिखिएगा ताकि अदायगी में भी आसानी रहे। और जो 10वीं बात है वो ये कि तकरीर करते हुए एक अच्छे मुकर्रर को कभी भी अपने मौजू से नहीं हटना चाहिए, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें आपने ज़रूर ख्याल करनी है। और इसके अलावा कुछ बातें ऐसी हैं, कुछ गलतियाँ ऐसी हैं जिनको आपने बिल्कुल नहीं करना है। तो आपने क्या करना है कि जो अच्छा मुकर्रर होता है ना, वो अच्छा मुकर्रर बनने के लिए तकरीर में चंद गलतियाँ बिल्कुल नहीं करता। नंबर 1 तो ये कि जब आप तकरीर कर रहे होंगे तो फ़ौरन जोश में बिल्कुल नहीं आएंगे, फ़ौरन तेज़ बुलंद आवाज़ में और जोश के साथ आप जो है तकरीर नहीं करेंगे, बल्कि आहिस्ता आहिस्ता आप जो है जोश में आएंगे। शुरू में आप अपने मौजू को आराम से एक समझाने के अंदाज में जो है वो तकरीर का आगाज़ करेंगे। उसके बाद आपने क्या करना है कि सामईन से ज़्यादा आपने मुनसफ़ीन की तरफ, ठीक है, मुनसफ़ीन की तरफ जो है तवज्जो रखनी है, नज़र रखनी है। इसके अलावा आपने क्या करना है, तीसरे नंबर पर आपने तलफ़ुज़ की बिल्कुल गलती नहीं करनी है। आपका तलफ़ुज़, आपके अल्फाज की अदायगी वो बिल्कुल दुरुस्त होनी चाहिए। और चौथे नंबर पर ये बात आपने जो है वो मद्देनज़र रखनी है कि आप अपने उन्वान से नहीं हटेंगे, ठीक है। और 5वीं बात ये कि आहिस्ता आहिस्ता आपने इख्तिताम करना है, एकदम से इख्तिताम नहीं कर देना है, बल्कि आप आहिस्ता आहिस्ता इख्तिताम करेंगे।
اور یہ چند باتیں جو ہے ان کا آپ نے ضرور خیال رکھنا ہے تاکہ آپ بہت اچھی ایک تقریر جو ہے وہ ڈیلیور کر سکے. تقریر کرتے ہوئے اپنی آواز کا اتار چڑھاؤ جو ہے اس کا بہت اچھے سے خیال کرنا ہے. ایک اچھا سا مواد ہو, اچھے الفاظ کا ذخیرہ ہو, عنوان کے مطابق ہو. آپ کے ہاتھوں کی جو حرکات و سکنات ہیں ان پر آپ ضرور توجہ دیجیے گا. آپ کا آئی کانٹیکٹ, آپ کا باڈی لینگویج, وہ سب جو ہے وہ آپ کا کمال کا ہونا چاہیے, لوگوں کو اپنی طرف جو ہے وہ متوجہ رکھے. ٹھیک ہے, تو یہ ساری چیزیں جو ہے وہ آپ نے لازمی خیال رکھنی ہیں. اس سے انشاءاللہ آپ کی تقریر بھی بہت اچھی ہوگی جو کہ لوگوں کی توجہ اپنی طرف ضرور کھینچے گی اور لوگوں کو متاثر کرے گی. تو اب ہم ایک عنوان پر تقریر کو لکھنا اور پڑھنا سیکھتے ہیں. جی, تو اسٹوڈنٹس آج ہم نے جو ایک موضوع لیا ہے تقریر کے لیے ہے وہ ہے یوم دفاع. یوم کا مطلب ہوتا ہے دن, دفاع کا مطلب ہوتا ہے تحفظ کرنا, بچاؤ کرنا, حفاظت. تو یوم دفاع کون سے دن کو کہتے ہیں؟ 6 ستمبر کے دن کو کہتے ہیں. تو آپ کو پتہ ہے کہ 6 ستمبر کے دن بھارت کے اچانک حملے کی وجہ سے جو پاکستان نے اپنے دفاع میں جنگ لڑی تھی, تو اس دن کو جو ہے وہ اس دن کی یاد جو ہے وہ یوم دفاع کے نام سے منائی جاتی ہے. ہر 6 ستمبر کو, ہر سال 6 ستمبر کو منائی جاتی ہے. تو اس موضوع پر آج ہم جو ہے وہ ایک تقریر دیکھتے ہیں, اور ہمیشہ تقریر کا آغاز جو ہے وہ ایک شعر سے ہونا چاہیے. ٹھیک ہے, اور جو آپ کے سامنے سامعین ہیں اور جو ججز وغیرہ ہیں یعنی منصفین, تو ان کو کیسے مخاطب کرنا ہے, اور اپنے اساتذہ کو بھی کیسے عزت دیتے ہوئے, کیسے اپنے ساتھیوں کو بھی آپ نے ان ٹچ رکھنا ہے اور ان کی بھی توجہ کھینچنی ہے. تمام سامعین کو بھی جو ہے وہ آپ نے اپنی طرف کیسے متوجہ رکھنا ہے. تو اس کے لیے آپ نے یہ ضرور جو ہے ساری چیزیں جیسے میں آپ کو بتاؤں گی تو آپ نے ان سب چیزوں کا ضرور خیال رکھنا ہے. تو یہاں پر دیکھیے, سب سے پہلے ایک شعر ہم پڑھیں گے. کس کی ہمت ہے ہماری پرواز میں لائے کمی, ہم پرواز سے نہیں حوصلوں سے اڑا کرتے ہیں. صدر ذی وقار, معزز اساتذہ کرام اور میرے عزیز ساتھیوں, السلام علیکم. ایک سفید کاغذ پر میرے شہیدوں کے لہو کے چھینٹے بالکل تر و تازہ سنبھال کر رکھے ہوئے ہیں. جب دشمن ماضی کو بھول کر دوبارہ اپنے مکروہ عزائم دکھائے گا تو اس لہو کا پاس رکھنے کو یہ بیٹے پھر اٹھیں گے. یہ مٹی وہ سپوت پیدا کرے گی جو دشمن کے دانت کھٹے کر دیں گے. جناب صدر, اسلامی جمہوریہ پاکستان کا یوم دفاع ہمیں ہر سال شہیدوں کی یاد دلاتا ہے. 6 ستمبر کو پہلے سے ترتیب شدہ حکمت عملی کے مطابق بھارتی فوج نے لاہور کے قریب روڈ کاٹنے کے مقصد سے بین الاقوامی سرحد عبور کی, مگر پاکستان کے سرفروشوں نے سر پر کفن باندھ لیا تھا. وہ موت کو گلے لگانے کے لیے بھارتی فوج پر ٹوٹ پڑے. یہ وہ زبردست دفاع تھا جس میں غیر معمولی قوتوں نے پاکستان کی مدد فرمائی تھی. ہمیں بتایا گیا ہے جب ملک جنگ کے دہانے پر کھڑا تھا, ہماری مائیں بہنیں بھی جنگ میں مردوں کے شانہ بشانہ موجود تھیں. میری دھرتی کو ان بیٹوں نے لہو دیا جس سے یہ آج بھی سیراب ہو رہا ہے. ان قربانیوں کو فراموش کبھی نہیں کیا جا سکتا. اے پتر ہٹاتے نہیں وک دے, تو لبدی پھرے ادھار کڑے. اے شیر بہادر غازی نے, اے نہ دشمنا کولوں کی ڈرنا, اے موت کولوں بھی ڈر دے نہیں. ہر سال ستمبر کی 6 ستمبر 1965 اس دفاع کی یادگار کے طور پر ہمارے سامنے آتی ہے. ان نوجوانوں نے بھی زندگی میں خواب دیکھے تھے, لیکن کتنے ہی جوانوں نے اپنی اولادوں کو نظر انداز کر کے شہادت کا جام نوش کر لیا. صدر محترم, ساری دنیا جانتی ہے ہندو ایک مکار قوم ہے اور شیطانی منصوبہ بندی میں بہت تیز ہے. پاکستان کا دفاع ہمیشہ سے ناقابل تسخیر رہا ہے. ہماری قوم اور ہماری افواج ایک ساتھ ایک سوچ و مقصد کے ساتھ پاکستان کی سلامتی کے لیے ہر وقت لڑنے مرنے کو تیار ہیں. پاکستان کو اب بھی بہت سے سانپ بچھوؤں سے خطرہ لاحق ہے, مگر ہمارے محافظ اس خدشے کو ٹال دیتے ہیں. شہیدان وطن کے حوصلے تھے دید کے قابل, وہاں شکر کرتے تھے جہاں صبر مشکل تھا. معزز سامعین, ہماری فوج وہ ہے جس کو موت زندگی کی نسبت زیادہ عزیز ہے.
ان سے کوئی کیا مقابلہ کرے گا جن کا زندہ رہنا غازی اور جن کا مرنا شہادت ہو۔ اے دشمنوں سن لو، یہ ملک ہمارا ہے اور ہم اس کے محافظ، اس کے خادم ہیں۔ اگر تم نے اس کی طرف ٹیڑھی نظر سے دیکھنے کی کوشش بھی کی تو ہم تمہاری آنکھیں نکال باہر کریں گے۔ جو شعلے میری دھرتی کی جانب اٹھیں گے ہم لہو سے ان کو بجھا دیں گے۔ خون دے کے نکھاریں گے رخے برگ گلاب، ہم نے گلشن کے تحفظ کی قسم کھائی ہے۔ تو چلیے آج کے لیے اس ایک موضوع پر ہی تقریر کافی ہے۔ اللہ حافظ اینڈ فی امان اللہ۔